सुबह जब मैं सोकर उठा तो अंदरूनी कैफियत कुछ बदली बदली महसूस हुई। उस तब्दीली की वजह शायद ये थी कि अलल सुबह मेरी निगाह कैलेंडर पर पड़ी। आज सरवत की सालगिरह का दिन था। उस दिन की निस्बत से एकदम मुझे बहुत कुछ याद आया। उसके साथ ही सरवत की पिछली सालगिरह का दिन निगाहों में घूमने लगा। हम उस रोज दरियाए रावी पर गए थे। आतिफ, फरीक और सरवत की छोटी बहन नुसरत भी हमारे साथ थी। ये चांदनी रात थी। हमने पानी के बहाव के साथ साथ दूर तक किश्ती चलाई थी। फिर एक रेतले किनारे पर ठहर गए थे। बाकी लोग एक दूसरे के पीछे भागने लगे थे। हम उनकी अटकलियों से जरा दूर दरिया के किनारे बैठ गए थे। दरिया के पस मंजर में चांद के उभरने का मंजर दिलावेज था। सरवत ने टेप रिकॉर्डर पर अपना पसंदीदा गीत लगा दिया था, मुझे दिल से ना भुलाना चाहे रोके ये जमाना, तेरे बिन मेरा जीवन कुछ नहीं कुछ नहीं। उसके साथ ही उसने अपना हाथ बड़ी नरमी से मेरे हाथ के पुष्ट पर रख दिया था। उसके लंबे खुशबूदार बाल गीली हवा से उड़ रहे थे और मेरे चेहरे को छू रहे थे। इस माहौल में उस गीत ने जो असर किया वो बयान से बाहर था। पता नहीं क्यों मुझे लगा कि वो जहां कहीं भी है मेरी ही तरह आज के दिन को याद कर रही है। नम रेत, दरिया की लहरें और उभरते हुए चांद की किरणें उसके तसव्वुर में भी चमक रही हैं और शायद वो गीत आज भी उसकी जुबान पर है। मुझे दिल से ना भुलाना चाहे रोके ये समाना। पुरहरारत सिफली जज्बात की जगह मेरे दिल में अजीब सा हुस्न आमेज गुदाज उतरने लगा। आरसा की चमकीली भूरी आंखों की जगह सरवत की स्याह झील आंखें निगाहों में घूमने लगी। उन आंखों का तो कोई मुकाबला नहीं था। मुझे लगा मैं भटक रहा हूं, तो फिर मुझे क्या करना चाहिए? क्या आरसा से नहीं मिलना चाहिए? लेकिन आरसा से मिलना इतना आसान नहीं था। सिफली जज्बात की अपनी एक ताकत होती है और जब पानी इतना करीब हो तो प्यास का सहराज ज्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं हो सकता। मैं जैसे टूट कर दो हिस्सों में तकसीम हो गया। जब कुछ भी समझ में नहीं आया तो मैं घर से निकल खड़ा हुआ। अम्मी ने मुझे बैरूनी दरवाजे के करीब देखा और घबरा कर पूछा, कहाँ जा रहे हो ताबी? जरा काम है, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। नाश्ता नहीं करोगे? और जरा अपना हुलिया तो देखो, क्या बाहर जाने वाला हाल है तुम्हारा? बस जो हाल है ये आप लोगों ने ही किया है, मैंने बेजारी से कहा और बाहर निकला। बाजार में कुछ आगे जाने के बाद मैंने एक जनरल स्टोर से जूस लिया और उस जूस के साथ सुकून बख्श मेडिसिन की 3-4 गोलियां निकल ली। जनरल स्टोर के ही एक आईने में मैंने अपनी सूरत देखी। अम्मी ठीक कहती थी, वाकई मेरा हुलिया बदतरीन था। आंखें सुर्ख, छेव बड़ी हुई, बाल उलझे हुए और लिबास चिकन चिकन। मैं घर से तकरीबन 1 किलोमीटर दूर एक पार्क में जाकर बैठ गया। ये पार्क पहले काफी वसी था लेकिन अब बेशुमार दूसरे पार्कों की तरह इसे भी एक तरफ से कब्जा ग्रुप के इफरीत ने निकलना शुरू कर दिया था। मैं एक दरख्त से टेक लगाकर बैठ गया और इस तूफान के लहरों में से अपने दिल की किश्ती को निकालने की कोशिश करने लगा जिसने मुझे चारों तरफ से घेर लिया था। खड़ी की सुई आहिस्ता आहिस्ता 11 के हिस्से की तरफ बढ़ रही थी। प्रोग्राम के मुताबिक आरसा ने 11 बजे मुझसे मिलने आना था। इस मुलाकात का मतलब मैं अच्छी तरह समझता था और वो भी समझती थी। शायद वो अपनी समझ बूझ के मुताबिक मुझे अपना इस कदर आदी बना लेना चाहती थी कि मैं उसकी गिरफ्त से निकल ही ना सकूं। लेकिन यहाँ सवाल ये था कि क्या मैं उससे ये रंगीन और संगीन मुलाकात कर सकता हूँ? एक जानलेवा कशमकश थी। नफ्सियाती लज्जत की मंजिल बिल्कुल सामने थी लेकिन मोहब्बत एक गहरी धुन में घिरी हुई थी और बहुत दूर दराज की चीज नजर आती थी। मैं एक दुराहे पर था और अपनी ही हिद्दत से पसीने में शराबूर हुआ जा रहा था। कड़ी की मुतहरक सुइयां 11 के हिस्से पर पहुंच गई थी मगर मैं किसी फैसले पर नहीं पहुंच सका। सुकून आवर गोलियों के असर से हाथ पांव भारी हो रहे थे। एक अजीब खुद फरामोशी की सी कैफियत थी। अचानक मैं चौंका। पार्क के आखिरी सिरे पर जहां एक प्लाजा के लिए खुदाई वगैरह का काम हो रहा था मुझे एक जानी पहचानी सूरत नजर आई। मेरे रगों में लहू सनसना उठा। ये चौड़े थोबड़े और तंग पेशानी वाला हट्टा कट्टा शख्स सहराज सेठ था। सेठ के साथ 2 बंदे और थे, वो भी सफेद कड़कड़ाती शलवारों कमीजों में थे। इनके हाथों में नक्शे थे। किसी बात पर वो तीनों गूंजदार आवाजों में हंसे और एक शख्स ने सेठ के हाथ पर हाथ मारा। सेठ को खुद से चंद गज के फासले पर देखने के बाद मेरे दिल की अजीब सी कैफियत होने लगी। मुझे जबरदस्ती कल लंच और आंखों में तभी हुई 2 चिंगारियां याद आ गई। फिर वो सब कुछ याद आया जो LTA के सदीकी ने बताया था और उसके बाद खालू उस्मान का कफन में लिपटा हुआ चेहरा निगाहों में घूम गया। छोटी छोटी नीम सफेद दाढ़ी, बिल्कुल जर्द रंगत और नीम आंखें। वो जैसे हैरान थे कि एक छोटी सी गलती की वजह से उन्हें मौत के सफर पर क्यों रवाना होना पड़ा। आम हालात में शायद मैं पहले की तरह अपने अंदर ही अंदर उबल कर रह जाता लेकिन फिल वक्त कैफियत कुछ और थी। दिलो दिमाग पहले ही तूफान की आवाज का बने हुए थे। ट्रंकुलाइजर का असर भी था। एकदम मैं तैश के आलम में उठा और सेठ सराज की तरफ बढ़ा। मेरा पूरा जिस्म खुश्क पत्ते की तरह लरज रहा था। पता नहीं मुझे क्या हुआ। सेठ के सामने जाते ही मेरे अंदर की आग शोला बनकर भड़की और मैंने एक जन्नाटे का थप्पड़ सेठ के चौड़े चिकले मुंह पर चढ़ दिया।
चटाक की आवाज के साथ सेठ जरा सा लड़खड़ाया, फिर मुझे पहचान कर उसकी आंखें हैरत और गुस्से से फैल गई। ओए ओए, उसने अजीब बेढंगे अंदाज में कहा। जब तक मैं दोबारा उस पर झपटता वो संभल चुका था। अपने गिरबान की तरफ बढ़ने वाले मेरे हाथों को उसने पकड़ा और पीछे की तरफ झटक दिया। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा कुत्ते, मैं तेरी जान ले लूंगा, मैं तुझे बर्बाद कर दूंगा। तूने मेरा सब कुछ छीन लिया, मैं तेरी जिंदगी को आग लगा दूंगा। मैं फिर पूरी शिद्दत से सेठ की तरफ बढ़ा। तब तक सेठ के साथी भी हैरत के शदीद झटके से संभल चुके थे। एक शख्स ने मेरे मुंह पर उल्टे हाथ का जोरदार थप्पड़ रसीद किया, दूसरे ने मुझे अकब से दबोच लिया। मैंने खुद को छुड़ाना चाहा, मगर सामने से बढ़ने वाले सेठ के जोरदार हाथ ने मुझे चकरा डाला था। सेठ भयानक आवाज में धाड़ा, हाथ उठाता है हरामजादे, और तुझे गोलियों से छलनी करके रख दूंगा, चीको चीख कर दूंगा तेरे पूरे टब्बर को। वो दीवाना वार मुझ पर झपट पड़ा। खुदाई की निगरानी करने वाले कारिंदे भी दौड़ते हुए आए और मुझसे चिमट गए। इस वक्त मार्शल आर्ट की सारी तकनीकें बेकार महसूस हुई। मैंने अंधाधुंध हाथ पांव चलाए, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हुई। मुझे जमीन पर गिरा लिया गया और बुरी तरह मारा जाने लगा। मुझे बस यही लग रहा था कि मैं हवा में उड़ उड़ कर गिर रहा हूँ। मेरी हड्डियां चटक रही हैं और आंखों के सामने रंग बिरंगी रोशनियां चल बुझ रही हैं। चंद ही लम्हों में मेरी कमीज तार तार होगी। फिर मुझे अंदाजा हुआ कि मेरी पतलून में से झटके के साथ बेल्ट खींच ली गई है और मुझे उससे पीटा जाने लगा है। लोहे का वजनी बुक्कल मेरे जिस्म को लहूलुहान करने लगा। मुझ पर ठोकरें भी बरसाई जा रही थी। मैं घास पर लोट पोट हुआ जा रहा था। जल्दी मेरे होठों से बेसाख्ता अहो बका बुलंद होने लगी। मुझे शायद इस जगह कत्ल कर दिया जाएगा। अपने इर्द गिर्द मुझे बेशुमार लोग दिखाई दे रहे थे, लेकिन इनमें से कोई ऐसा नहीं था जो आगे बढ़कर मुझे छुड़ा सकता। उनमें से बहुत से लोग मुझे बचपन से जानते भी होंगे, लेकिन उनमें से कोई आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। मेरे सर पर पांव रखकर मेरे चेहरे को ग्राउंड के कीचड़ में लथड़ दिया गया। फिर मुझे एक टांग से पकड़कर बेदर्दी से घसीटा गया। सेठ के एक साथी की गजबनाक आवाज मेरे कानों में पहुंची, थाने पहुंचाओ इस कुत्ते को। एक दूसरी आवाज ने कहा, थाने भी पहुंचा लेंगे, पहले 2-4 अड़ियां बराबर कर लें। एक कारिंदा लंबे दस्ते की कसी लेकर मेरी तरफ बढ़ा। गालबन वो उल्टी कसी की जरबे लगाकर मेरी टांगों को बेकार करना चाहता था। मैंने धुंधलाई हुई नजरों से देखा। करीबी मस्जिद के इमाम साहब ने आगे बढ़कर उसे रोका और मुल्तजाई लहजा में कहा, जाने दो सेठ जी, बहुत हो गई है और इसके साथ अब बाकी कसर थाने जाकर पूरी हो जाएगी। एक और दबी दबी आवाज आई, जाने दो जी, बेवा माँ का पुत्र है, वो तो मर जाएगी। ये सब देखकर गंदी औलाद माँ प्यू को भी जलील करती है। जलील करना चाहिए ऐसे माँ प्यू को, बल्कि औलाद से बढ़कर जलील करना चाहिए। दूसरों को सबक तो मिले। सेठ का एक और पालतू धाड़ा, हरामजादा राह चलतों को बदमाशी दिखाता है। उसके साथ ही एक बार फिर मेरे जिस्म पर हथौड़े जैसी ज़रबें लगनी शुरू हो गई। इर्द गिर्द की हर शय मेरी निगाहों में घूम रही थी। आवाजें दूर उफ्तादा बंदनाहट की सूरत कानों तक पहुंच रही थी। एक गाड़ी करीब आई और मुझे सख्त जमीन पर घसीट कर गाड़ी में फेंक दिया गया। ये एक स्टेशन वैन थी। इमाम साहब गालबन अभी तक मिन्नत समाजत कर रहे थे कि मुझे पुलिस के हवाले न किया जाए। बहरहाल गाड़ी मुझे लेकर रवाना होगी। सर से बहने वाला खून मेरी आंखों में भर चुका था। मैं किसी जानवर की तरह 2 नशिस्तों के दरमियान खला में फंसा हुआ था। सेठ के एक मुलाजिम की आवाज आई। गालबन वो सेठ को मशवरा दे रहा था, कोराया साहब के गोदाम में ले जाओ जी इसे, 8-10 घंटे के लिए उल्टा लटकाते हैं, सारी बदमाशी नाक के रास्ते बाहर आ जाएगी। जवाब में भिनभिनाहट से सुनाई दी। शायद लोग कुछ मशवरा कर रहे थे। मशवरा तवील हुआ। मुझे अंदाजा हुआ कि मेरी जान बख्शी के बारे में सोचा जा रहा है। स्टेशन वैन एक जगह खड़ी होगी। उन लोगों ने मुझे उलट पलट कर देखा, मेरी चोटों और जख्मों का मुआयना किया। मेरी ठोड़ी से मुसलसल खून बह रहा था। सेठ का एक मुलाजिम गया और करीबी दुकान से बैंडेज का सामान लेकर आ गया। बेल्ट का बुक्कल लगने से ठोड़ी के नीचे शायद कोई रग कट गई थी। उस जख्म से खून का बहाव बंद किया गया। सर पर भी पट्टी वगैरह बांधी गई। इस मरहम पट्टी के साथ साथ मुझे गालियों से भी नवाजा जा रहा था। मैं अब कदरे होश में आ गया था। सेठ ने अपने भारी भरकम हाथ से मेरा गिरेबान दबोचा और फुनकारा, तुझे माफी दे रहे हैं काका, अगर फिर ऐसी हरकत करेगा तो लाश किसी कटर शटर से मिलेगी, और अभी पूरी माफी भी नहीं दे रहे हैं, समझो थोड़ा सा वक्फा दे रहे हैं। मुझे घसीट कर उठाया गया और गाड़ी से बाहर फेंक दिया गया। ये बाजार से जरा हटकर चंद खाली प्लाट थे। स्टेशन वैन का दरवाजा बंद करने से पहले सेठ ने फिर कहा, अगर पुलिस के पास जाने का शौक है ना तो वो भी पूरा कर ले, पर चंगा यही है कि मजीद चित्तरखाने का इंतजाम न कर। फिर स्टेशन वैन का सफेद दरवाजा स्लाइड करके बंद हुआ और वैन तेजी से चलती हुई नजरों से उछल होगी। 1-2 राहगीर मुझे हैरत से देख रहे थे। जब पतलून में से झटके के साथ मेरी बेल्ट निकाली गई थी तो पतलून का हुक भी टूट गया था। अब पतलून मेरी कमर से नीचे खिसक चुकी थी। अंडरवेयर के सबब मैं बरहनगी से बचा रहा था। कमीज तो तार तार थी, लेकिन बुनियाद अभी जिस्म पर मौजूद थी। एक शख्स ने हमदर्दी के लहजे में कहा, की गल है भाई साहब, कोई झगड़ा वगैरह हो गया? मैंने उस बात में सर हिलाया।
میری آنکھوں سے 2 آنسو ٹپک گئے۔ ایک رکشہ والا، ایک موٹر سائیکل سوار بھی میرے قریب رک گئے تھے۔ میں اب اٹھ کھڑا ہوا اور پینٹ کو ایک طرف سے اڑس لیا۔ لوگ اشاروں کناروں میں ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ کیا ہوا ہے۔ میں انہیں نظر انداز کرتا ہوا ایک تنگ گلی میں مڑ گیا۔ حواس پر عجیب سی دھن چھائی ہوئی تھی۔ میں اپنے قرب و جوار پر مطلق دھیان نہیں دے رہا تھا۔ قریباً 1 فرلانگ آگے جانے کے بعد مجھے پہلی بار اندازہ ہوا کہ چپل میرے پاؤں سے نکل چکی ہے اور میں ننگے پاؤں ہوں۔ لوگ مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے، لیکن میں چلتا رہا۔ جسم پر کئی چوٹیں تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں تکلیف کا احساس زیادہ نہیں تھا۔ شاید اس احساس پر ذلت اور شرمندگی کا احساس غالب آ گیا تھا۔ چلتے چلتے میں نے پتلون کی جیب ٹٹولی۔ ایک جیب میں 150 روپے موجود تھے۔ بازار کے آخری سرے پر مجھے ایک شوز اسٹور نظر آیا۔ یہاں سے میں نے ہوائی چپل خریدی۔ اپنی چوٹوں کے بارے میں نے دکاندار کے سوالوں کے گول مول جواب دیے اور خود کو گھسیٹتا ہوا آگے بڑھتا رہا۔ یہ مغل پورہ کا علاقہ تھا۔ سامنے ریلوے لائن نظر آ رہی تھی۔ ریلوے لائن کو دیکھ کر خیال گزرا کہ لوگ اس پر لیٹ کر خودکشی بھی تو کر لیا کرتے ہیں، تو کیوں نہ میں بھی آج یہاں کسی بھاری بھرکم ٹرین کے سامنے لیٹ کر اپنی زندگی کو موت کے اندھیروں میں ڈبو دوں۔ بے شک موت ایک خوفناک چیز ہے، لیکن کچھ دیر پہلے کی ذلت اور رسوائی چھیلنے کے بعد مجھے موت ایک عام سی چیز لگی تھی، ایک گہری تاریکی جو ہر قسم کے احساسات سے پیچھا چھڑا دے گی اور میں کسی اندیکھے فاصلے پر چلا جاؤں گا۔ کچھ ہی فاصلے پر پولیس اسٹیشن کا سائن بورڈ دیکھ کر میں چند لمحے کے لیے رک گیا۔ خیالات کا دھارا دوسری طرف مڑ گیا۔ کیا میں پولیس اسٹیشن چلا جاؤں، وہاں فریاد کروں اور انصاف مانگوں؟ لیکن کیا وہاں انصاف مل جائے گا؟ انصاف کو مجھ تک اور سرور تک اور خالوص مان تک پہنچنے دیا جائے گا؟ یہ سوال ذہن میں آتے ہی موٹی گردن اور چوڑے تھوبڑے والا سیٹ سراج اپنی تمام تر خباثت کے ساتھ میرے پردہ تصور پر ابھر آیا، اور وہ اکیلا نہیں تھا۔ اس کے ساتھ اس طرح کی گرانڈیل اور کڑکڑاتی شلوار قمیصوں والے لوگ بھی تھے۔ ان سب نے جیسے بیک زبان کہا، جتنا تڑپو پڑکو گے کا کہا اتنا ہی پنستے جاؤ گے۔ پولیس کے پاس جانا ہے تو جاؤ، لیکن پتہ چل جائے گا کہ وہاں کیا بھاؤ بکتی ہے۔ ابھی تو صرف تمہاری مٹی پلید ہوئی ہے، پھر بات تمہارے گھر تک پہنچے گی۔ تمہاری عورتوں کو بھی تھانے کچہری میں گھسیٹا جا سکتا ہے۔ تھانے کا سائن بورڈ میری نگاہوں سے دھندلا گیا تھا۔ میں نے ریلوے لائن پار کی اور دوسری طرف آ گیا۔ ایک طرف خستہ حال تھا کرکٹ گراؤنڈ تھا۔ اس میں بیٹھنے کے لیے سیمنٹ کی سیڑھیاں سے بنی ہوئی تھی۔ میں ان سیڑھیوں پر بیٹھ گیا، سوچنے لگا کہ میرے گھر تک یقیناً یہ خبر پہنچ چکی ہوگی۔ میرے گھر والوں نے اور محلے والوں نے اس واقعہ کو کس طرح لیا ہوگا؟ تماشبین ٹائپ لوگوں نے اس خبر کو کیا کیا مرچ مسالے لگائے ہوں گے۔ ایک بار پھر دنیا کے دکھوں سے چھٹکارا پا جانے کا خیال ذہن میں زور پکڑنے لگا۔ اور جس کے ساتھ جینے کے ارادے تھے وہ ہمیشہ کے لیے جا چکی تھی۔ نوکری بھی آج کل میں چھوٹنے والی تھی۔ بدترین ذلتوں نے گھیرے میں لے لیا تھا، تو پھر زندہ رہ کر کیا کرنا تھا؟ بس ایک پرسکون سا اندھیرا ہو جس میں ڈوب جاؤں اور ہمیشہ کے لیے ہر فکر سے آزاد ہو جاؤں۔ میں ریلوے لائن کو دیکھتا رہا۔ اپنی ہی سرکٹی لاش میرے تصور میں آئی، تڑپتی اور پھڑکتی ہوئی، ہچکولوں کے ساتھ خون اگلتی ہوئی۔ کیا میں اس طرح خونچکاں ہو کر مر سکوں گا؟ پھر میرا دھیان دوسرے ذرائع کی طرف جانے لگا۔ میں بے انتہا سنجیدگی سے کسی ایسے طریقے کے بارے میں سوچنے لگا جو مجھے آسانی کے ساتھ اس دائمی اور پرسکون اندھیرے میں پہنچ جاتے۔ کیا بہت ساری گولیاں پھانک کر لیٹ جاؤں اور کسی اور دنیا میں پہنچ جاؤں؟ یہ خیال بہتر محسوس ہوا۔ ابھی جیب میں کچھ روپے موجود تھے۔ میں اٹھا اور لنگڑاتا ہوا پھر ریلوے لائن کی طرف بڑھا۔ ریلوے لائن کا راز کر کے ایک بار پھر بازار میں داخل ہو گیا۔ کچھ فاصلے پر دوائیوں کی ایک دکان نظر آئی۔ صاف ستھری دکان تھی، باہر گارڈ کھڑا تھا۔ میں اندر چلا گیا۔ میں نے ٹرنکلائزر مانگا۔ سیل مین نے مجھے سرتاپا دیکھا، پھر مالک دکان کی طرف دیکھا۔ مالک دکان بھی مجھے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے کچھ لہجے میں کہا، نہیں ہے بھائی۔ میں چند لمحے تذبذب میں رہا، پھر گندم میں رکھنے والی گولیوں کے بارے میں پوچھا۔ اس مرتبہ دکاندار کے چہرے پر واضح طور پر جھنجھلاہٹ اور غصہ نظر آیا۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر درست لہجے میں کہا، نہیں ہم نہیں رکھتے گولیاں۔ مجھے لگا کہ میں نے کچھ اور پوچھا تو وہ مجھے دھکیل کر باہر نکالنے کی کوشش کرے گا۔ یقیناً میرا ابتر حلیہ ہر کسی کو چونکا رہا تھا۔ میں واپسی کے لیے مڑا۔ اس وقت میں نے اپنے عقب میں ایک شخص کو دیکھا۔ مجھے لگا کہ میں نے اسے تھوڑی دیر پہلے کرکٹ گراؤنڈ کی ٹوٹی پھوٹی سیڑھیوں پر بھی دیکھا تھا۔ ایک بار شاید ہم دونوں کی نظریں بھی ملی تھیں۔ میں باہر نکلا تو شخص بھی میرے پیچھے آ گیا۔ میں کسی اور دکان کی تلاش میں لنگڑاتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ 2-3 منٹ بعد میں نے دیکھا کہ بدستور میرے پیچھے تھا۔ اب شبے کی کوئی گنجائش نہیں تھی، وہ میرے پیچھے آ رہا تھا۔ وہ کیا چاہتا ہے میں نے سوچا۔ پھر ایک دم میں نے سارے خیال ذہن سے جھٹک دیے۔ میں کیوں ارد گرد کے بارے میں سوچوں؟ جب میں ویسے ہی سب کچھ چھوڑ رہا ہوں، ہر شے سے دور جا رہا ہوں، تو پھر کیوں اپنا دماغ کھپاؤں؟ اس وقت میرے ذہن میں بس ایک ہی بات تھی، میں جلد از جلد اس پرسکون اندھیری کی پناہ میں چلا جاؤں جو مجھے اپنی طرف بلا رہا ہے۔ اور حقیقت یہی ہے کہ میرا مرکزی نگاہ وہ اندھیرا ہی تھا۔ باقی کی ہر شے نگاہوں میں دھندلائی ہوئی تھی۔ ہر منظر زرد اور دور افتادن نظر آتا تھا۔ آوازیں بنبناہٹ کی صورت میں تھی۔ میرے ارد گرد چلتے ہنستے مسکراتے اور باتیں کرتے لوگ جیسے کسی اور ہی دنیا سے تعلق رکھتے تھے۔
اچانک ایک ہاتھ میرے کندھے پر آیا. میں نے مڑ کر دیکھا. وہ میرے پاس کھڑا تھا. وہ قریباً میرا ہی ہم عمر تھا. عمر 23-24 سال رہی ہوگی. چہرہ روشن، آنکھیں چمکیلی اور شانے کافی چوڑے تھے. اس کے لبوں پر ایک ایسی الوہی مسکراہٹ تھی جو نظر نہیں آتی تھی، بس محسوس کی جا سکتی تھی. کیا بات ہے؟ میں نے ترک کر پوچھا. تم سے کچھ کہنا ہے، وہ ہموار دلکش آواز میں بولا. کہو. یہاں نہیں، تم تھوڑی دیر کے لیے میرے ساتھ آؤ. میں کہیں نہیں جا سکتا. میرا لہجہ مزید خشک ہو گیا. میرا اندازہ تھا کہ تم یہی کچھ کہو گے. تم بہت پریشان لگ رہے ہو. بلکہ وہ کہتے کہتے خاموش ہو گیا. اس نے مجھے ایک بار پھر سرتاپا دیکھا اور گہری سانس لے کر فکرہ مکمل کیا. بلکہ مجھے لگتا ہے تمہارے ارادے کچھ اچھے نہیں ہیں. کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے پوچھا. مطلب بھی بتا دوں گا. اگر تم میرے ساتھ چلو تو میرا وعدہ ہے کہ میں تمہیں کسی بھی کام سے روکوں گا نہیں اور نہ ہی تمہارا زیادہ وقت لوں گا. بس 1 گھنٹہ، بلکہ آدھ گھنٹہ کہہ لو. پتہ نہیں کس بندے کے لب و لہجے میں کیا بات تھی کہ میں اسے پیچھا نہیں چھڑا پا رہا تھا. کوئی مقناطیسی کشش تھی جو مجھے دور نہیں ہٹنے دے رہی تھی. میں نے کچھ کہنا چاہا لیکن وہ جلدی سے بولا. یار 1 آدھ گھنٹہ کوئی زیادہ وقت تو نہیں ہوتا نا. اس کے بعد تم ہر کام کے لیے آزاد ہوگے. بلکہ تمہارے کسی بھی ارادے کو پورا کرنے میں تمہاری پوری مدد کروں گا. میں چند لمحے تذبذب میں رہا. وہ بڑی متاثر کن نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا. اس نے صاف ستھری پینٹ شرٹ پہن رکھی تھی. پاؤں میں سفید جاگرز تھے. وہ زندگی، امنگ اور ترنگ سے بھرپور نظر آ رہا تھا. اس میں کسی کو قائل کرنے کی صلاحیت تھی. میں نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا. تم یہیں کسی چائے خانے میں بیٹھ کر بات کر سکتے ہو. نہیں، اس بات کے لیے ذرا پرسکون ماحول کی ضرورت ہے. اگر تم کہو گے تو میں واپس تمہیں یہیں چھوڑ جاؤں گا. میں وعدہ کرتا ہوں یار تم سے. کہاں جانا ہوگا؟ آؤ میرے ساتھ. اس نے کمال بے تکلفی سے میرا بازو پکڑ لیا. اس کے ساتھ ہی ایک رکشے والے کو دیکھ کر ہانک لگائی. او پائی رکشہ. رکشہ رک گیا. وہ مجھے لے کر رکشہ میں بیٹھ گیا. مینار پاکستان چلو، اس نے کہا. اب دوپہر ہونے والی تھی. ہم ٹریفک کے ازدحام سے گزرتے، دھواں پھانکتے اور ہچکولے کھاتے تقریباً پون گھنٹے میں مینار پاکستان پہنچ گئے. راستے میں ہم تقریباً خاموش ہی رہے تھے. مینار پاکستان کو دیکھ کر وہ میری طرف جھکا اور مسکراتے ہوئے لہجے میں تبھی آواز کے ساتھ بولا. ویسے خودکشی کرنے کے لیے یہ بھی اچھی جگہ ہے. یار لوگوں نے کافی فائدہ اٹھایا اس سے. میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، پھر بیزاری سے منہ پھیر لیا اور رکشہ سے باہر دیکھنے لگا. وہ غالباً اپنے فکرے پر خود ہی مسکراتا رہا. اس کی مسکراہٹ بڑی عجیب تھی. وہ نظر کو اپنے اندر جذب کر لیتی تھی. اب اس سمر میں شبے کی کوئی گنجائش نہیں رہی تھی. وہ میری ذہنی کیفیت سے آگاہ ہے اور میرے خطرناک ارادے سے بھی کلی طور پر بے خبر نہیں ہے. میرا یہ اندازہ درست تھا کہ جب میں نے میڈیکل اسٹور میں جا کر بے ڈھنگے طریقے سے گولیاں وغیرہ مانگی تھیں، وہ میرے بالکل قریب موجود تھا اور میری بات سن رہا تھا. اس سے پہلے وہ خستہ حال کرکٹ گراؤنڈ میں بھی میری حرکات و سکنات ملاحظہ کر چکا تھا. کہیں یہ کوئی خفیہ پولیس والا تو نہیں؟ میں نے سوچا. مجھے معلوم تھا کہ خودکشی یا اقدام خودکشی جرم ہے اور قابل دست اندازی پولیس سے. کہیں یہ بندہ مجھے تھانے وغیرہ تو نہیں لے جا رہا تھا. اسی دوران اس کی شیریں آواز میرے کانوں میں پڑی. وہ ایک بار پھر میری طرف چکا اور مدھم لہجے میں بولا. لگتا ہے میری بات تمہیں بری لگی ہے. معاف کر دو نا یار، میں تو ایک جنرل بات کر رہا تھا. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ جا نہیں رہے، پہنچ گئے. وہ سامنے بجلی کا ٹرانسفارمر دیکھ رہے ہو؟ وہیں رکنا ہے. تب اس نے یہی بات رکشے والے کو بھی بتا دی. رکشے سے اتر کر اس نے کرایہ دیا، ساتھ میں 20 روپے ٹپ بھی دے دی. رکشہ والا سلام کر کے رخصت ہوا. ہم راوی روڈ کے اقبال ہونے کے علاقے میں داخل ہوئے. یا رہائشی مکانات تھے اور اکا دکا دکانیں بھی تھی. یا میرے اس ساتھی کو کئی لوگ پہچانتے تھے. 2-4 لڑکوں نے اسے ہیرو بھائی کہہ کر سلام کیا. 2-3 دکانداروں سے بھی اس کی الیک سلیک ہوئی. لگتا تھا کہ وہ یہاں خاصا ہر دل عزیز ہے. لوگ میرے حلیے کو بھی تعجب سے دیکھ رہے تھے لیکن کسی نے کوئی سوال نہیں کیا. پھر ایک تھڑے پر بیٹھے ادھیڑ عمر شخص نے کہا. ہیرو پتر ہے، تیری ماسی یاد کر رہی تھی تجھے. ایک چکر کر کا لگا آنا. ہاں چاچا آؤں گا. میں زیتون کا تیل لایا ہوں ان کے لیے. ان کے گھٹنوں کو بڑا فائدہ دیکھا. چاچے کے قریب بیٹھے ایک نیم بہری شخص نے کہا. خاتون کا تیل؟ یہ خاتون کا تیل کیا ہوتا ہے؟ خاتون کا نہیں، زیتون کا تیل وڈے پاجی. میرے ساتھی نے وضاحت کی. چاچے نے مسکراتے ہوئے اپنے نیم بہرے دوست کو چھیڑا. 2 خاتونوں کا تیل تو تم نکال چکے ہو، وہ دونوں بیچاری قبرستان میں. اب بھی تمہیں خاتون ہی سنائی دکھائی دیتا ہے. کچھ خدا کا خوف کر نذیرے. میرا ساتھی مسکرایا اور اس کی مسکراہٹ نے ایک بار پھر اپنے ارد گرد چمکیلی شعائیں سی بکھیر تھی. وہ نیم بہرے نذیرے کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا. بڑے پاجی کو خدا کا خوف ہے چچا، اسی لیے تو وہ تیسری شادی کی بات کرتے ہیں. ورنہ لوگ آج کل کیا کیا گل نہیں کھلا رہے. پھر اس نے نذیرے کا کندھا تھپکتے ہوئے کہا. بڑے پاجی آپ فکر نہ کریں، اگلے ہفتے آپ کو میو اسپتال لے جاؤں گا. وہاں ایک ڈاکٹر اپنا پرانا پکا واقف ہے، اس سے آپ کے دونوں کانوں کی اوور ہالنگ کراتے ہیں. نذیرے کے چہرے پر خوشی نمودار ہوئی. میں کئی دن سے سوچ رہا تھا کہ تجھ سے یہ بات کہوں، اب تم نے خود ہی کہہ دیا. اللہ تجھے جاتی دے، تو بڑا خیال رکھتا ہے ہم سب کا. لو بڑے پا، اب آپ نے بیگانوں جیسی باتیں شروع کر دیں. بس میں چلا، میرے ساتھی نے کہا اور میرا بازو تھام کر آگے بڑھ گیا. چھت پر کھڑے ایک لڑکے نے زور سے کہا. ہیرو بھائی کیچ. اس کے ساتھ ہی اس نے ایک سیب اس کی طرف اچھال دیا.
उसने सेब कैच किया और उसे कचर कचर खाता हुआ एक कोठी नुमा घर के दरवाजे पर आन खड़ा हुआ। जेब से चाबी निकालकर उसने दरवाजा खोला। गैराज में एक अजीब वजह की मोटरसाइकिल खड़ी थी। वो मुझे बरामदे से गुजार कर अंदर ले आया। यहाँ चारों तरफ बेतरतीबी थी, जैसे देखने में अंदाजा हो जाता था कि इस घर में औरत का गुजर नहीं है। बहरहाल घर में सारी सहूलतें मौजूद थी। ये तकरीबन 10 मरले का घर था और अच्छा बना हुआ था। अगर यहाँ सलीका और तरतीब होती तो ये खूबसूरत नजर आता। इसी दौरान में पड़ोस की तरफ से आवाज आई। किसी शख्स ने दीवार के ऊपर से हीरो भाई कहकर पुकारा। वो जी जाहिद भाई कहता हुआ बगली राहदारी में चला गया। पड़ोसी ने पूछा, ये आपके साथ कौन है? अपना दोस्त है जाहिद भाई, समझे, बचपन का दोस्त। इसे क्या हुआ है? काफी चोटें लगी हुई हैं। दरअसल अभी कुछ देर पहले ही लाहौर स्टेशन पर ट्रेन से उतरा है। स्टेशन की सीढ़ियों से फिसल कर गिर गया। खुदा का शुक्र है कि कोई हड्डी वगैरह नहीं टूटी। हीरो ने बड़ी रवानी से कहा। डॉक्टर को दिखाया? हाँ, बैंडेज वगैरह करवाई है। कुछ देर बाद हीरो मेरे सामने था, चेहरे पर वही मकनतीसी मुस्कुराहट लिए। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, हाँ अब बताओ क्या कहना चाहते हो तुम? नहीं, इस तरह नहीं। पहले तुम्हें अपना हुलिया ठीक करना होगा, कपड़े बदलने होंगे और कुछ खाना पीना होगा। मैं तुम्हारी सूरत देखकर बता सकता हूँ कि तुमने अभी तक नाश्ता भी नहीं किया है। देखो मुझे नाश्ते वगैरह की बिल्कुल जरूरत नहीं। तुम अच्छा चलो ठीक है, लेकिन जरा अपना यार हुलिया तो दुरुस्त कर लो। देखो ये तुम्हारी बुनियान भी अब खून से दागी होने लगी है। मैं उसे रोकता ही रह गया, मगर वो साबुन तौलिया लेकर आ गया। उसने इसरार के साथ मेरा मुंह धुलवाया, मेरी ठोड़ी की ताज़ा बैंडेज अपने हाथ से की और मेरे एक जख्मी पांव पर भी पट्टी बांधी। फिर वो मेरे लिए अपना एक इस्त्रीशुदा जोड़ा ले आया। पतलून के अंदर बेल्ट वगैरह भी मौजूद थी। मेरे इनकार की परवाह किए बगैर उसने मुझे बाथरूम में धकेल दिया। मैंने बाथरूम में कपड़े बदले। कपड़े बदलते हुए जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से टीसें उठी। चोटें ठंडी हो चुकी थी और जोड़ जोड़ दुख रहा था। मैं बाहर आया तो वो मेज पर खाने पीने की अशिया सजाए बैठा था। पनीर के टुकड़े, चिकन रोल, गोल्ड टी और ऑरेंज जूस वगैरह। उसने बहुत इसरार किया, मगर इस बार मैंने उसकी नहीं मानी। मैं इस काबिल नहीं था कि मुंह में लुकमा रख सकता। मुझे लगता था कि उल्टी हो जाएगी। हाँ बताओ क्या कहना चाहते हो तुम? मैंने बेहद रुखाई से कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है मैं क्या कहना चाहता हूँ? उसने उल्टा सवाल किया। मैंने खामोशी से दांत पीसे और गहरी सांस लेकर कहा, मेरा ख्याल है कि तुम बस मेरा और अपना वक्त जाया करना चाहते हो। तुम्हारे पास कोई काम की बात है और ना तुम करोगे। क्या मतलब? मतलब सीधा साधा है। तुमने मुझे मेडिकल स्टोर में देखा है। तुम्हारा ख्याल है कि मैं गोलियां वगैरह खाकर अस्पताल पहुंचने का इरादा रखता हूँ। अब तुम खुदाई फौजदार बनकर मेरे सर पर मुसल्लत हो गए और मुझे एक लंबा चौड़ा लेक्चर पिलाने का इरादा रखते हो। लेक्चर? उसने हैरत से कहा। हाँ लेक्चर। तुम पहले मुझसे मेरी परेशानियों का हाल पूछोगे, फिर दुखी चेहरा बनाकर मेरे बदतरीन हालात पर अफसोस करोगे। उसके बाद तुम अब्दुल सत्तार एदी बनने की कोशिश करोगे। मुझे जिंदगी की कदर कीमत बताओगे, जीने के फायदे गिनवाओगे, मौत के नुकसानात से आगाह करोगे। फिर तुम मेरे अंदर हौसला और जिंदगी की उमंग तरंग पैदा करने का जतन करोगे। और मैं तुम्हें अभी बता देता हूँ, तुम्हारी ये सारी बेवकूफाना कोशिशें नाकाम होगी। इनसे कुछ होने वाला नहीं है और ना ही मुझे इनकी जरूरत है। तुम ये कहना चाहते हो कि तुम अपने बारे में किसी तरह का कोई खतरनाक इरादा नहीं रखते हो। मैं नहीं रखता, और अगर रखूं भी तो तुम दखल देने वाले कौन होते हो? ये मेरी जिंदगी है, मैं इसके साथ जो चाहे कर सकता हूँ। तुम ये अपनी फिल्मी सिचुएशन अपने पास रखो। मैं किसी भी तरह की तकरीर सुनने के मूड में नहीं हूँ। मेरे लहजे में बेजारी बढ़ती जा रही थी।